अस्सलामुअलैकुम। पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूं साइमा खान। नाजरीन, सियासी गहमा गहमी उरूज पर है। इल्जाम तराशियों की सियासत, कौन आएगा कौन जाएगा। अभी बल्दियाती इंतखाबात के नताइज ही पूरे नहीं हुए थे कि अचानक से सियासत में एक और भौचाल आ गया और देखते ही देखते एक नहीं दो नहीं पूरे 35 MNAs के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए। हर कोई हैरान, ऐसा कैसे हो गया, क्योंकि इमरान खान की जानिब से दिए गए बयान को ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि वो शहबाज शरीफ की नींदें हराम करने वाले हैं और कौमी असेंबली में वापसी का इंदिया भी दे दिया था। अभी 35 MNAs के इस्तीफे मंजूर हुए और मजीद 25 से 30 अरकान के इस्तीफे मंजूर होने का इम्कान बताया जा रहा है। क्या इमरान खान की ये बात कि अगर असेंबली ना गए तो ये लोग राजा रियाज के साथ मिलकर निगरां सेटअप बनाएंगे, क्या पूरी हो जाएगी? क्या बल्दियाती इंतखाबात के नताइज आने के बाद रिजल्ट बिल्कुल मुख्तलिफ होगा? क्या बल्दियाती इंतखाबात के नताइज को जानबूझकर ताअत्तुल का शिकार किया जा रहा है? गुज़िश्ता रोज होने वाले हंगामे की वजह क्या है और क्या सच में इमरान खान शहबाज शरीफ की नींदें उड़ाने को तैयार हैं? इन्हीं तमाम तर मामलात पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन करेंगे हमें ज्वाइंट सेक्रेटरी कराची पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असद अमान साहब। बहुत शुक्रिया सर फैज टीवी से बात करने के लिए। आपके एक नहीं दो नहीं पूरे 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर हो गए हैं, क्या कहेंगे आप? सबसे पहले शुक्रिया आपका जी। जैसे कि वाकई जब से हम असेंबली से गए आपके सामने ही है कि हमने रोजे अव्वल से ये कहा कि हमारे इस्तीफे कबूल किए जाएं जी। लेकिन बदकिस्मती से 6 या 7 इस्तीफे कबूल करने के बाद जब खान साहब खुद आए, इलेक्शन में उतरे, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम की तमाम सीटें हम जीत चुके हैं सिवाय मलीर की जी। मलीर में भी बदतरीन धांधली की गई हमारे साथ, उसकी फुटेज हमारे पास मौजूद है। प्रेसिडेंट कराची बिलाल गफार जो MPA भी है उस पर जो तशद्दुद की वीडियो वो आपके चैनल ने चलाई भी है, लेकिन इलेक्शन कमीशन खामोश थी। अभी आपके सामने ही आपने खुद फरमाया कि इमरान खान साहब की यही कॉल थी कि हम हो सकता है कि वापस असेंबली की जानिब जाएं, राजा रियाज निगरान सेटअप में या इलेक्शन कमीशन जो भी मामलात हैं वो कुछ कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने हमारे 35 इस्तीफे मजीद मंजूर कर लिए। इंशाल्लाह हम घबराने वाले नहीं है। इनकी नींदें हमने पहले भी हराम की है और मजीद इंशाल्लाह हराम करेंगे और आपके सामने ये सब कुछ, और इंशाल्लाह एक सरप्राइज हम इनको देंगे इंशाल्लाह। असद साहब, अचानक से भौचाल आना, पहले स्लोली आपके 1 से 2 इस्तीफे मंजूर हो रहे थे, अचानक से जैसे ही इमरान खान साहब की जानिब से बयान आया कि हम असेंबली जाकर शहबाज शरीफ साहब की नींदें हराम करने वाले हैं, अचानक से पूरे 35 इस्तीफे मंजूर कर लेना, आपको नहीं लगता इससे बहुत बड़ा अपसेट हुआ है आप लोगों के साथ? देखें, हम पहले भी असद केसर की हमारे MNA तमाम उनके पास गए, खुद पहले उन्होंने कहा था कि असेंबली स्पीकर के सामने आपने खुद पेश होना है। हमारे MNA तकरीबन काफी तादाद में वहाँ पहुंचे, खुद पेश भी हुए, लेकिन स्पीकर ने टाइम नहीं दिया है। हमारी तो रोजे अव्वल से यही था कि हमें हमारी इस्तीफे मंजूर किए जाएं, इस पे इलेक्शन वापस करवाना है, वापस 35 के 35 पे इमरान खान साहब फिर इलेक्शन लड़ेंगे, आप जीत के दिखाएं हमसे इंशाल्लाह। लेकिन असद साहब, तहरीक अदम एतमाद लाने के बारे में कहा जा रहा था कि आप असेंबली जाकर दोबारा से तहरीक अदम एतमाद लेकर आएंगे और जाहिर है 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर हो गए और मजीद 25 से 30 अरकान के इस्तीफे मंजूर होने का इम्कान बताया जा रहा है। इससे आपकी साख किस हद तक मुतासिर हुई है? क्या आप अदम एतमाद का वोट ला सकते हैं इस वक्त भी वजीर आजम शहबाज शरीफ के खिलाफ? देखें, काफी नून लीग के MNAs हमारे साथ राब्ते में, जो नफीस यहाँ बैठे हैं कराची में, इनके राब्ते भी हमारी लीडरशिप के साथ हुई थी जब ये बल्दियाती इलेक्शन रुकवाने के चक्कर में थी। इनकी सारे मामलात में खान साहब ने उसी बिया पे ये बयान दिया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी मैंने आपसे कहा कि हम इंशाअल्लाह ताला इनको सरप्राइज देंगे। ये सो नहीं पाएंगे, चला नहीं पाएंगे, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, तबाह हाल हो गया ये मुल्क। यहाँ ना नौकरियां हैं, ना यहाँ कुछ भी मुयसर नहीं है। तो इंशाल्लाह आपके सामने ही है, अल्लाह ने शाह जिंदगी दी, हम भारी अक्सरियत से फिर आएंगे और इस मुल्क को चला के दिखाएंगे। सही। असद साहब, इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया था कि निगरां सेटअप के हवाले से उनका बयान आया था कि अगर हम असेंबली नहीं जाते तो राजा रियाज के साथ मिलकर ये निगरां सेटअप बना सकते हैं। अब जाहिर है आपके इस्तीफे मंजूर हो गए हैं, तो क्या निगरां सेटअप इस वक्त भी आ सकता है या इसके लिए भी कोई हिकमत अमली आप लोगों की जानिब से तैयार की गई है? यकीनन हमारा राजा रियाज, जिसको बाकी लोटे का लक़ब दिया गया है पूरे मुल्क ने जी, वो शख्स अपोजिशन लीडर बना हुआ है चंद सीटों पर। ये बदकिस्मती इस मुल्क की है, एक वो ऐसा लोटा बन गया अपोजिशन लीडर, वो निगरां सेटअप लेके आएगा।
ہماری حکمت عملی یقیناً میں نے آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں, ابھی بھی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ سرپرائز آ جائے گا آپ کے سامنے. کافی MNA ابھی بھی ہمارے ساتھ روابط اس میں ہے موجود ہیں, اور یہ نفیس لوگ بھی کہیں نہیں جائیں گے, ان کے پاس عمران خان کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. صحیح صحیح. اچھا اسد صاحب, اگر بات کر لیں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے, جیسا کہ دیکھنے میں آیا بالکل ہی ایک الگ معاملہ ہوا, متحدہ قومی موومنٹ جس طریقے سے پیچھے ہوئی اور پھر پیپلز پارٹی نے بھاری اکثریت سے کامیابی سمیٹی, اور اس وقت بھی جماعت اسلامی بھی آگے نظر آ رہی ہے. کیا لگتا ہے آپ کو, جس طریقے سے ڈیلے کیا جا رہا ہے معاملات تمام تر چیزیں, تو کیا مزید بہتری آ سکتی ہے؟ مطلب جماعت اسلامی کا پلڑا بھاری ہو سکتا ہے ان تمام تر نتائج کے بعد, یا پیپلز پارٹی کا پلڑا بھاری نظر آتا ہے؟ دیکھیں, ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے. پیپلز پارٹی جو کہ ایک دہشت گرد جماعت ہے, آپ کے سامنے حزیر بلوچ کی مثال موجود ہے, وہ ہمارا مقابلہ کبھی بھی نہیں کر سکتی. آپ ہماری مقبولیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں, جو 7 سیٹیں ہیں 6 کی 6 ہم جیت چکے ہیں کراچی سے بھاری مارجن سے. اس کے بعد محمود مہدی کا الیکشن ہے, 13 پارٹیاں ایک تھی, یہ نفیس لوگ الگ تھے, انہوں نے تب بھی ہمارا مقابلہ نہیں کیا ہے. ہم وہ سیٹ بھاری اکثریت سے پھر جیت کے دکھائیں, تو یہ کیسے ممکن ہے؟ اور دوسری بات میں آپ سے کہوں کہ کراچی کی 246 یوسیوں میں 241 امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے سب سے ٹاپ پہ ہیں. ان کے پاس تو امیدوار ہی نہیں, ان کے پاس تو پولنگ ایجنٹ موجود نہیں تھے. کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ناممکن سی بات ہے. ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے, اور مینڈیٹ چرانے کے بعد جب ہم نے ان کی اصلیت دکھائی, ویڈیوز دکھائی, ہمارا امجد آفریدی جو کہ NA کا الیکشن بھی لڑ چکا ہے, PS کا الیکشن بھی لڑ چکا ہے, صبح کے ٹائم ان کی ویڈیوز دکھائی, ان کے بکیں دکھائی کہ یہ دھاندلی ہو رہی ہے. رات کو اس پہ حملہ کیا جاتا ہے, اس کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. بقول امجد آفریدی کے SP فیضان کی اس نے ویڈیو بنائی, ایک بھائی کی آنکھ ضائع ہو گئی, دوسرے بھائی کا ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے, تیسرے بھائی کا سر پٹا ہوا ہے. تینوں اس وقت ATC کی عدالت میں موجود ہیں اور وہ سامنا کریں گے. میں ان سے پھر کہہ دیتا ہوں کہ اتنا ظلم کرو کہ برداشت کرو. یہ ہمارے ساتھ ہے. ہمارے MP عربستان شاہدہ رحمانی کا بیٹا, وہ جب کرپشن ان کی دکھاتا ہے, اس پہ تشدد کیا جاتا ہے, اس کو لاک اپ کیا جاتا ہے, اس کو جیل میں ڈالا جاتا ہے. ہمارے دوسرے MP ہے عدیل, انجینئر عدیل, وہ جب ان کی ویڈیوز دکھاتا ہے, وہاں جاتا ہے الیکشن پولنگ, اس میں ساری چیزیں دکھانے کے بعد اس پہ تشدد کیا جاتا ہے, اس کو بھی جیل میں ڈالا جاتا ہے. ہمارے ڈپٹی جنرل سیکرٹری گوہر خٹ ہے کورنگی میں. ساری چیزیں ہیں, الحمدللہ ہم نے ثبوت کے ساتھ ساری چیزیں دکھائی ہے. میں نے کچھ دیر پہلے آپ کو ایک ویڈیو سینڈ کی تھی, جو ٹپے لگائے جا رہے تھے آج اسی ویسٹ کے آفس میں, کراچی کے ڈسٹرکٹ ویسٹ کے آفس میں, وہ کمرہ میں نے وہاں دیکھ لیا, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ مجھے ڈر ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس پہ کل ہی کلر ملر ہو جائے. ساری چیزیں موجود ہیں. اسد صاحب, بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو جس طریقے سے نتائج سلولی آ رہے ہیں بہت زیادہ, تو تینوں جو ہماری جماعتیں ہیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ جماعت اسلامی ہو, PTI ہو, تینوں کی جانب سے الیکشن کمشنر کے اوپر انگلی اٹھائی جا رہی ہے. کیا وجوہات ہے اتنا ڈیلے کرنے کی؟ گزشتہ روز جس طریقے سے ہنگامہ آرائی ہوئی ہے DC آفس کے باہر, کیا مزید ڈیلے کیا جا سکتا ہے نتائج کو؟ دیکھیں, میں نے آپ سے کہا کہ ان کے پاس تو عملہ ہی موجود نہیں تھا. الیکشن کمیشن جن کو غیر جانبدار رہنا تھا, وہ پارٹی بن گئی ہے. اسد صاحب, جب عملہ موجود نہیں تھا تو الیکشن کس طریقے سے ہوئے؟ مطلب ظاہر ہے ہر جگہ پر الیکشن کمیشن کا عملہ موجود ہوتا ہے, بغیر عملے کے وہاں پر کیا اپنے بندے کھڑے کیے گئے الیکشن کروانے کے لیے؟ بلدیہ میں 12 بجے کے بعد پولنگ سٹیشن پہ عملہ آیا ہوا ہے. یہ آن دا ریکارڈ ہے. ریکارڈ سے یہ نہیں کہ ویڈیو بنائی ہے, اسی دن کا اخبار دکھایا صبح, اور ٹائمنگ دکھائی, گھڑی دکھائی, اسکول دکھایا گیا. اس کے باوجود بھی ہمارے ساتھ یہ چیزیں ہیں. میں نے آپ سے ابھی پہلے بھی بتایا کہ ان کا عملہ اتنا ناقص تھا. ان کے جو عملہ کے لوگ تھے, پولیس یا RO, یہ سب ملے ہوئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ, کیونکہ ایک ٹیچر نے سندھ میں نوکری کرنی ہوتی ہے, اس کو یہاں رہنا ہوتا ہے. صحیح. پولیس اس وقت پارٹی بن چکی ہے. کل ہمارے علی زیدی جب ڈسٹرکٹ کیماڑی میں جب آئے, ہمارے 13 سیٹوں پہ ہمارے اعتراض ہیں. فارم 11 کے مطابق جو ریٹرننگ آفیسر نے ہمیں دیے ہیں, ہم اس رزلٹ کے مطابق 13 کے 13 یوسیاں صرف کیماڑی میں جیت چکے ہیں. اس کے باوجود بھی ہمیں ہرایا جا رہا ہے. ہمیں دوسرے نہیں تیسرے نمبر پہ لایا جا رہا ہے. جو تیسرے نمبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی,
उसको रातों रात एक पहले नंबर पे लेके आ गए। ठीक है, आप एक दफा फिर इलेक्शन करवाएं, हम इंशाल्लाह उसके लिए भी हाजिर हैं। सही है, सही है। असद अमान साहब, अगर दोबारा से हम बात कर लेते हैं 35 MNAs के इस्तीफों के हवाले से, तो मजीद कयास आराइयां की जा रही हैं कि 25 से 30 लोगों के मजीद इस्तीफे मंजूर करवाए जाएंगे और मंजूर कर लिए जाएंगे। क्या हिकमत अमली अपनाई जाएगी और वो कौन कौन से MNAs हैं जिनके इस्तीफे मजीद अभी पाइपलाइन में मौजूद हैं, जो जाहिर है एक्सेप्ट कर लिए जाएंगे? देखें, आपके सामने ये कराची के उसमें बेशतर है जो 250, 251, फहीम वगैरह, इन सब के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए। और हिकमत अमली ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सबसे पहले पंजाब की असेंबली डिसॉल्व की, अब KPKP की डिसॉल्व की। इनकी बस की बात नहीं है। अब यकीन कौम चाहती है इलेक्शन की जानिब, ये इलेक्शन करवाएं और हम इंशाल्लाह तैयार है, हमारी तैयारी मुकम्मल है। आप हमारी मकबूलियत का अंदाजा पंजाब से लगाएं, KPK से लगाएं, गिलगित से लगाएं, कश्मीर से लगाएं। कराची में हमारे साथ धांधली की गई, दोबारा इलेक्शन करवाएं, इंशाल्लाह हमारी मकबूलियत सबसे बड़ी जमात हमसे। असद साहब, शहर कायद में आपकी मकबूलियत के हवाले से बात की जाए तो आपको नहीं लगता कि PTI की जानिब से शहर कायद में कोई ऐसा काम नहीं किया गया जो आवाम का दिल जीत सकते आप लोग? जाहिर है 2018 के इलेक्शंस के बाद जिस तरीके से यहाँ पर इमरान इस्माइल साहब मौजूद थे, दीगर क़यादत मौजूद थी, उस क़यादत की जानिब से बिल्कुल भी कोई काम होता नजर नहीं आया। कहाँ आप लोगों ने जब जनरल इलेक्शंस हुए थे उसमें आपने 14 नशिस्तें हासिल की थी और अब आपकी मकबूलियत किस हद तक कम हुई है, ये आप खुद ही हमें बताइए। देखिए, मेरी बात सुनना, ये मेरे हिसाब से मजाक होगा कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काम नहीं किया है जी। सबसे पहले आड़ो आया हुआ है 18वीं तरमीम, उसके बावजूद भी जो अल्हम्दुलिल्लाह कराची जो सैलाब से बची हुई है ना, जैसे अंदरूनी सिंध पूरा तबाह है, कराची इसकी नालों की बलाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने फंड दिया है। आग बुझाने के लिए इनकी अपने ऑफिसों में, गवर्नमेंट ऑफिसों में जब आग लगती है उसकी बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड की गाड़ियां वफाकी हुकूमत इमरान खान साहब ने दी है। यहाँ हर चीज, एक एक गली जहाँ से हमारा MNA मुंतखब हुआ है, आप वहाँ देख सकते हैं, अपने टीवी चैनल के जरिए आप जा सकते हैं। हमने ये नहीं कहा कि कराची को हमने पेरिस बनाया है, लेकिन हमारे पास एक बहुत मफसूस टाइम था 3 साल में, आपके सामने ही मौजूद था कि किस किस्म के पोजीशन ने हमें ब्लैकमेल किया है, किस किस्म के रीजन चेंज में हमारे साथ हमारे अपने जो बंदे अराकीन खरीदे गए, इनका आपके सामने सिंध हाउस में किस किस्म की बोलियां लगी गई, हमारे अपने MNA खरीदे गए। लेकिन ये कौम सो रही है, क्या कौम इतनी बेदार नहीं है? क्या वो उनको मालूम नहीं है कि ये करप्शन ज़दा, ये जरदारी लीक और ये PDM का टोला अवाम ने इसको मुस्तरद कर दिया है। ये आए, आज मैं आपसे कहूँ, असद उमर साहब ने कहा है कि कराची बल्दियाती इलेक्शन कलअदम करार दिया जाए, अगले दिन हमसे इलेक्शन लड़े हैं। नफीस लोग जो थे वो भागे इसलिए क्योंकि उनको पता है कि हर UC में मकबूलियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। इनके पास अराकीन 135 हैं, हमारे पास 241 चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और प्लस काउंसलर तमाम मौजूद हैं। हमारे पास अमला मौजूद था, हमारे पास ट्रेन के बैठने के लिए गुंजाइश, सारी चीजें मौजूद थी। इनके पास ये इसलिए भागे हैं हमारे नफीस लोग, उन्होंने ये बहुत कोशिश की शारा पैसेज बंद कराने की। ये जिस इलाकों से हम सीट जीत चुके हैं, कभी वाकई गोली की बुनियाद पे और ये बत्ती की बुनियाद पे उस इलाके में इन्होंने खौफ आराज फैलाया हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी वहां से जीती है, लेकिन मैंडेट हमारा चुराया गया है। अवाम ने मुंतखब किया है, लेकिन RO ने और इलेक्शन कमीशन ने और सिंध हुकूमत ने हमें हराने की भरपूर कोशिश की। अच्छा असद साहब, आपका भी बयान सामने आया है इस वक्त, आपने खुद कहा है कि PDM के बहुत से ऐसे लोग हैं जो आपके साथ आपकी पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हैं और दूसरी जानिब आपकी 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर हो गए हैं। इमरान खान साहब क्या अकेले ही तमाम तर सीटों पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं? क्या ये वजह है? और दूसरी जानिब हम सवाल करें अगर शहर कायद में PTI की मकबूलियत के हवाले से, तो एक जानिब जब खान साहब आवाज लगाते हैं तो लोग लब्बैक कह के बाहर निकल आते हैं, लेकिन दीगर जो जमात के लोग हैं जब वो आवाज लगाते हैं तो कोई भी बाहर निकलने को तैयार नहीं होता। वजूहात क्या हैं ये? देखें, यकीनन इस मुल्क में कायद-ए-आज़म के बाद एक कायद हमें मिला है इमरान खान की शक्ल में जी। तो एक कायद के लिए लोग निकलते हैं और दूसरी जमात, आपको मालूम है कि इस मुल्क को खाने वाला, इस मुल्क को बेचने वाला, इस मुल्क को कशकोल के में दिखलने वाला यही PDM जमात है। कल तक एक दूसरे को रोडों में घसीटने की बात होती थी, पेड़ में वाकई चीरने की बात होती, करप्शन का पैसा निकालने की बात होती। आज वो जमातें एक हो गई है और किसके लिए एक हुई है? 13 के 13 जमात। जब आपको लगे ना
کہ جب کھانے کا ایماندار آ جائے تو چور اکٹھے تو اسد صاحب کس حد تک سچ ہے کہ پی ڈی ایم کے بہت سے لوگ آپ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں یا صرف افواہیں ہیں جو گردش کر رہی ہیں؟ جناب ہم افواہیں پہ یقین نہیں رکھتے ہیں، ہم انشاءاللہ ثبوت کے ساتھ ساری چیزیں دیں گے. یقیناً کچھ معاملات ہمارے ان کے ساتھ تھے، انہیں آپ کے سامنے یہ اتنی بڑی مقبولیت جماعت ہے کہ جو کاف لیگ جو کسی وقت میں ایک بہت بڑی جماعت ہوتی تھی وہ بھی پاکستان تحریک انصاف. تو آپ کے استعفے منظور ہونے کے بعد اسد صاحب پی ٹی آئی کے استعفے منظور ہونے کے بعد مزید 25 ارکان کے استعفے منظور کر لیے جائیں گے، یہ کہا جا رہا ہے. آپ کی ساکھ کس حد تک متاثر ہوتی نظر آ رہی ہے؟ اور اس کے بعد اگر آپ عدم اعتماد کا ووٹ لے کر بھی آتے ہیں تو کیا وہ کامیاب ہو سکتا ہے عدم اعتماد کا ووٹ؟ دیکھیں میری بات سننا، ہم تو روز اول سے یہ استعفیٰ دینے کا مقصد کوئی ڈرامہ نہیں تھا. ہم نے روز اول سے ان کے سامنے پیش کیے کہ ہماری استعفے منظور کیا جائیں. لیکن ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ یہ معاملات چل رہے ہیں کہ نگراں سیٹ اپ میں اپنے لوگ باغ بٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. خان صاحب کا اسٹیٹمنٹ تھا، کتنے مہینوں سے ہم چلا رہے تھے کہ ہمارے استعفے منظور کیا جائے. تو اسد صاحب جب استعفے منظور، آپ کی جانب سے بیان بار بار سامنے آ رہا تھا کہ استعفے منظور کر لیے جائیں، اور جب استعفے منظور ہو گئے تو اب اتنا ہنگامہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ ان ایکسپیکٹڈ تھا کہ ہمارے استعفے منظور ہو جائیں کیونکہ خان صاحب بذات خود اسمبلی جانے والے تھے اس وجہ سے؟ دیکھیں میں نے آپ سے کہا نا بقول ان کے کہ آپ پہلے اسپیکر کے سامنے پیش ہوں گے، اس کے بعد استعفے دیں گے. جن اراکین کے استعفے منظور ہوئے وہ اسپیکر کے سامنے پیش نہیں ہوئے. اب یہ دیکھو یہ ہمارے ساتھ گیم کیا جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو دباؤ سے لگائے جانے کی بات ہو رہی ہے. خان صاحب کی بھی ہماری، میں نے آپ سے کہا یہ بھی ایک سرپرائز ہے. یہ ہماری اپنی معاملات ہیں، کچھ ظاہر سی باتیں، کچھ باتیں پارٹی کی جو ہوتی ہے وہ ہم میڈیا پہ بتا نہیں سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ میں نے آپ سے کہا کہ آپ کو سرپرائز ملے گا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے اسد صاحب، آخری سوال کا جواب دیتے جائیے گا ہمیں. اگر ہم میئر کراچی کے حوالے سے بات کریں تو ظاہر ہے پیپلز پارٹی کے اس وقت ووٹ بینک زیادہ ہے، جماعت اسلامی دوسرے اور پی ٹی آئی تیسرے نمبر پر موجود ہے. کیا لگتا ہے آپ کو کہ ظاہر ہے ابھی تو تمام تر رزلٹ نہیں آئے ہیں، رزلٹ آنے کے بعد کیا جماعت اسلامی آپ کے ساتھ الحاق کرے گی، انضمام کرے گی، یا اس کا جھکاؤ پیپلز پارٹی کی جانب ہوگا؟ دیکھیں ابھی بھی کافی ہم نے ریکاؤنٹنگ کی درخواستیں دے چکے ہیں، الیکشن کمیشن میں ہمارے درخواست موجود ہیں. ابھی پچھلے 1 گھنٹہ پہلے پاکستان تحریک انصاف سپورہ ٹاؤن UC 8 میں ہمارا چیئرمین امیدوار ریکاؤنٹنگ سے بھاری اکثریت سے جیت گیا ہے. اگر صحیح معنوں میں ریکاؤنٹنگ کی جائے تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف سب سے آگے ہیں. جہاں جہاں موجود ہیں ہم ریکاؤنٹنگ کی ہماری آئینی حق ہے جو ان کے پوائنٹ کے حساب سے ریکاؤنٹنگ کر سکتے ہیں. جہاں ہماری مقبولیت 2,000 1500 ہزار کی لیڈ ہے وہاں میں تیسرے نمبر پہ لے کے آئے. ہم الیکشن کمیشن سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں وہ چیز ریکاؤنٹنگ کا جو فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا، RO غائب ہے، DRO غائب ہے، الیکشن کمیشن غائب ہے. آپ DC آفس میں جائیں، ہمارا مین یہاں جو احتجاج کر رہے ہیں اسی بھی آپ پہ کر رہے ہیں کہ یہ عملہ ہے کدھر، کہاں غائب ہو گیا. اور دوسری بات آپ نے مجھ سے یہ کی کہ جماعت اسلامی کے ساتھ یقیناً جماعت اسلامی ان کی سیاست اسی چیز پہ کہ زرداری چور ہے اور یہ سندھ حکومت چور ہے. اگر یہ چوروں کے ساتھ ملے تو یقیناً کراچی کی عوام بہت شعور رکھنے والی عوام ہے، یقیناً ان کو مسترد کرے گی. ان کے پاس ایک ہی چوائس ہے، امیری جماعت جو ہے ان کا جماعت اسلامی کا سراج الحق صاحب نے بھی اشارہ دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ میئر اور ڈپٹی میئر کے حوالے سے بات ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. جوائنٹ سیکریٹری کراچی پاکستان تحریک انصاف اسد امان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہی کہنا تھا کہ پہلے تو جو یہ 35 ارکان کے استعفے منظور کیے گئے ہیں وہ ایک سازش کے تحت کیے گئے ہیں، کیونکہ نگراں سیٹ اپ لانے کے بارے میں کہا جا رہا تھا عمران خان صاحب کی جانب سے جیسے ہی بیان آیا کہ وہ دوبارہ سے اسمبلی جائیں گے ویسے ہی اچانک 1 نہیں 2 نہیں بلکہ پورے کے پورے 35 ارکان کے استعفے منظور کر لیے گئے. دوسری جانب بلدیاتی انتخابات کا رزلٹ اب بھی آ رہا ہے، دھاندلی کا شور مچایا جا رہا ہے، پی ٹی آئی کی جانب سے، جماعت اسلامی کی جانب سے کہ دھاندلی ہوئی ہے، لیکن اس وقت بھی ووٹوں کا ظاہر ری کاؤنٹنگ کا چل رہا ہے سلسلہ. بہت سی جگہوں پر ری کاؤنٹنگ ہو رہی ہے. پی ٹی آئی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہمارا پلڑا بھاری ہے، لیکن دوسری جانب میئر کراچی کون ہوگا دیکھنا ابھی باقی ہے. آیا کہ جماعت اسلامی الحاق کرتی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ یا پی ٹی آئی کے ساتھ، دیکھنا ابھی باقی ہے. اسی کے ساتھ مجھے یعنی کہ سائمہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.